अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आइए सच्ची कहानियों के सिलसिले की एक नई कहानी सुनते हैं जिसका उन्वान है अंजाम ख़ता। तो आइए शुरू करते हैं। जान मोहम्मद, खाना खा ले। रानू ने मेरे सामने खाना रखा तो परसों से हर बार जहन में आने वाला सवाल जाने कैसे होंठों पर आ गया। मैंने से पूछा, रानू इसमें जहर तो नहीं है? रानू का रंग फुक हो गया था। वो कुछ देर मुझे खौफजदा नज़रों से देखती रही, फिर इसने सहमे हुए लहजे में कहा, जान कैसी बात करता है? मैं तेरी बीवी हूँ, तुझे जहर क्यों दूंगी? मैं कुछ देर इसे देखता रहा, फिर अचानक हंस दिया। पगली, मजाक कर रहा था मैं तो। तू तो चरिया हो गई है, मजाक भी नहीं समझती। मेरे हंसने और बोलने से रफ्ता रफ्ता इसका खौफ कम हो गया था और वो मुस्कुराने लगी थी। रानू और मेरी शादी को 10 साल हो गए हैं। अब हमारे 4 बच्चे हैं, लेकिन ये ख्याल मेरा पीछा नहीं छोड़ता है। शायद इसीलिए जब मैंने पहला निवाला मुंह में रखा तो मेरे जहन में फिर यही ख्याल आया कि इसमें जहर है। अरे जान मोहम्मद, बाबा ने जाल कश्ती में डालते हुए चिल्लाकर कहा, जाना नहीं है? आज नहीं बाबा, मैंने जवाब दिया। वैसे भी आदमी तो पूरा है, मुझे ले जाकर क्या करोगे? बाबा जाल डालकर मेरे पास आया। चलिए, तू मेरा बेटा है, मेरे बाद तू ही कश्ती चलाएगा, तू मालिक बनकर जाएगा, मुलाजिम बनकर नहीं। मैं 15 साल की उम्र से बाबा के साथ समंदर में जाने लगा था। बाबा पहले दूसरों के लिए काम करता था, फिर कराची के एक सेठ ने उसे कश्ती दिला दी। बाबा की मछली भी वही लेता था, अगरचे दाम दूसरों की निस्बत ज़रा कम देता था, मगर फिर भी बाबा को आम मछेरों से कहीं ज़्यादा मिलता था। हमारा मकान पक्का और बड़ा था। बाबा ने एक पुरानी जीप भी रखी हुई थी। मुझे और मुझसे छोटी मूमल को बाबा ने पढ़ाया था, मगर हमारे इलाके में बस मैट्रिक तक स्कूल था, इसलिए हम मैट्रिक कर सके थे। मेरी ख्वाहिश थी कि आगे पढ़ूं, लेकिन बाबा ने इजाज़त नहीं दी। उन्होंने कहा, अब तू मेरे साथ समंदर में जाएगा। अम्मा ने बहुत हंगामा किया, तू अभी से छोकरे को लेकर जा रहा है? ये छोकरा नहीं, मर्द है। बाबा ने फ़ख्र से मेरे शाने पर हाथ मारा। और मर्द काम पर जाते हैं। अम्मा की मुखालफत के बावजूद बाबा मुझे समंदर ले जाने लगा। 1-2 बार तो मैं बेदिली से गया, लेकिन फिर मेरा दिल लग गया और मैं बाबा से काम सीखने लगा। बज़ाहिर समंदर में जाना और मछलियाँ पकड़ना आम सी बात है, लेकिन जो लोग ये काम करते हैं वो ही जानते हैं कि ये काम कितना मुश्किल और पेचीदा है। इंसान बरसों में जाकर माहिर मछेरा बनता है। इसके बावजूद समंदर के इसरार इतने ज़्यादा हैं कि इंसान सारी उम्र भी समंदर में गुजारे तब भी इनको नहीं जान सकता। जब मैं पहली बार बाबा के साथ गया तो मैंने अक्सर तन्हाई में बाबा को ज़ेरे लब बोलते और पानी में हाथ डालते देखा। मैंने बाबा से पूछा तो उसने कहा, जान मैं समंदर से बात करता हूँ। समंदर से बात? मैं हैरान हुआ। बाबा समंदर भी बोलता है? हाँ रे, समंदर भी बोलता है, पर इसी से बोलता है जो इससे बात करता है। अब समंदर अपना दोस्त है, बताता है कि मच्छी किधर मिलेगा, मौसम ख़राब होने वाला है। इसके बाद मैंने देखा कि सचमुच बाबा जिधर कश्ती ले जाता वहाँ ऐसे बहुत अच्छा शिकार मिल जाता। कई बार ऐसा हुआ कि मौसम ख़राब होने से पहले बाबा कश्ती वापस ले आया या किसी खाड़ी में लेकर चला गया और हम ख़राब मौसम से बच गए। बाबा की कश्ती ज़्यादा बड़ी नहीं थी, बमुश्किल 40 फीट बड़ी थी, मगर ये लकड़ी की नहीं बल्कि फाइबर की बनी हुई थी। इसमें मछली महफूज रखने के लिए बिजली से काम करने वाला सर्द खाना भी था, इसलिए बाबा को बर्फ़ भी नहीं लेना पड़ती थी। ये सर्द खाना कश्ती के इंजन की मदद से काम करता था। जब मछली पकड़कर इसमें डालते तो इंजन चला देते थे। वैसे कश्ती इंजन से भी चलती थी, मगर जब मछली नहीं होती तो बाबा बांध से चलाता था। आमतौर से एक ट्रिप 10 से 15 दिन का होता था। बाबा के साथ 4 बंदे जाते थे और ये बाबा के पुराने आदमी थे। सब अपने कामों में माहिर और बाबा से मुखलिस। बाबा भी इनका पूरा ख्याल रखता था, हर बार अच्छा मुआवजा देता और अगर मछली ज़्यादा मिलती तो इनको ज़्यादा हिस्सा देता था। इसीलिए वो बाबा के साथ दिलो जान से काम करते थे। आने वाले 4-5 साल तक मैंने बहुत कुछ सीख लिया। अब मैं बाबा के साथ मछेरे के तौर पर जाता था। बाबा मुझे भी मुआवजा देता था। तब अम्मा ने कहा, जान मोहम्मद के अब्बा, अब इसकी शादी बना दो। इसके साथ के सब लड़कों की शादी हो गई है।
بلوچستان میں پسنی سے ذرا نیچے ہمارے اس چھوٹے سے گاؤں میں لڑکیوں اور لڑکوں کی جلد شادی ہو جاتی تھی۔ لڑکیاں تو عام طور سے جوان ہوتے ہی بیاہ دی جاتی تھیں، یعنی 14-15 سال کی عمر میں، اور لڑکے بھی 18-19 برس تک شادی شدہ ہو جاتے تھے۔ میں 20 سال کا ہونے والا تھا، اس لیے اماں نے میری شادی کا کہا۔ مومل کی شادی 1 سال پہلے ہو گئی تھی جب وہ 16 سال کی تھی، اور اب تو اس کا ایک بیٹا بھی تھا۔ میں صحن میں لیٹا ہوا اماں بابا کی باتیں سن رہا تھا اور مجھے اچھا لگ رہا تھا۔ ابھی میری رشتے کی بات نہیں ہوئی تھی۔ میرا خیال تھا کہ بابا اور اماں خاندان میں ہی دیکھیں گے۔ ویسے تو ہمارا پورا گاؤں ہی رشتے داروں پر مشتمل تھا، مگر بابا اور اماں کی طرف سے قریبی رشتے دار بھی خاصے تھے۔ اب تک میں کام اور یار دوستوں میں مگن تھا، مگر اماں بابا کی بات سن کر میرے اندر ہلچل مچ گئی تھی اور میں سوچنے لگا کہ میری بیوی خوبصورت ہو، صورت شکل کے لحاظ سے میں بھی اچھا تھا۔ میرا رنگ سرخ اور نقوش اچھے تھے، قد بہت لمبا نہیں تھا، 5 فٹ 9 انچ تھا۔ اماں کہتی کہ میرا بیٹا شہزادہ ہے، اس لیے مجھے خیال آیا کہ بیوی بھی میرے لحاظ سے ہی ہونی چاہیے تھی۔ رانو ہماری گلی میں رہتی تھی۔ اس کا باپ محمد مالک بلوچ رشتے میں بابا کا ذرا دور کا چچا زاد بھائی تھا۔ رانو اس کی ایک ہی اولاد تھی اور خاصے لاڈ پیار میں پلی تھی۔ میں نے بچپن سے اسے نخرے کرتے اور ضدیں پوری کرتے ہی دیکھا تھا۔ صفائی ستھرائی سے اسے کوئی مطلب نہیں ہوتا تھا۔ اکثر وہ بکھرے بالوں اور گندے منہ کے ساتھ گلی میں کھیل رہی ہوتی تھی۔ جب میں نے میٹرک کیا تو وہ 10 سال کی تھی اور 5ویں میں پڑھتی تھی۔ اب بھی وہ اسکول یونیفارم میں آتی جاتی دکھائی دیتی تھی۔ اس کا مطلب تھا کہ وہ پڑھ رہی تھی۔ اگلی صبح اماں نے مجھے دودھ اور دہی لینے کے لیے دکان پر بھیجا اور میں واپس آ رہا تھا۔ تب میں نے رانو کو دیکھا اور حیران رہ گیا۔ اس نے بڑے سلیقے سے اپنے سنہری مائل بھورے بال 2 چوٹیوں کی صورت میں باندھے ہوئے تھے۔ جو منہ میلا کچیلا دیکھتا آیا تھا وہ اب صاف ہو کر سرخی مائل رنگت میں دمک رہا تھا۔ بہت اچھے انداز میں سلا ہوا یونیفارم اس کے نازک بدن پر سج رہا تھا۔ دوپٹے تلے وہ بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھی۔ چال میں لچک آ گئی تھی۔ وہ تو بالکل بدل گئی تھی۔ میرے پاس سے گزرنے لگی تو میں نے بے ساختہ کہا، رانو یہ تو ہے؟ ہاں تو تجھے کیا کوئی اور نظر آ رہی ہوں؟ اس نے اپنے مخصوص اکھڑ لہجے میں جواب دیا۔ رشتے دار اور گلی میں رہنے کی وجہ سے ہمارے درمیان پردہ یا جھجک نہیں تھی۔ نہیں، اتنی صاف ستھری اور پیاری سی پہلے کبھی نظر نہیں آئی۔ میں نے پھر بے تکلفی سے کہا تو اس کا سرخ چہرہ یکدم مزید سرخ ہو گیا تھا۔ اس نے گھبرا کر آس پاس دیکھا اور تیز تیز قدموں سے آگے بڑھ گئی۔ میں پلٹ کر اس وقت تک اسے دیکھتا رہا جب تک وہ نظروں سے اوجھل نہیں ہو گئی تھی۔ مجھے اس کے جانے کے بعد احساس ہوا کہ میں نے اس سے کیا کہا تھا۔ میں نے اپنے سر پر ہاتھ مارا۔ ارے جان، تو واقعی چریا ہو گیا ہے۔ کسی لڑکی کو ایسا نہیں بولتے ہیں۔ اپنی غلطی کے احساس کے باوجود میں اسے غلطی ماننے کو تیار نہیں تھا۔ رانو یکدم جیسے دل میں اتر گئی تھی اور میں نے اسے جو کہا تھا وہ دل سے کہا تھا۔ میں سارا دن اس کے بارے میں سوچتا رہا اور بے دھیانی میں غلطیاں کرتا رہا۔ اس پر اماں سے باتیں سننے کو ملی۔ پھر دوپہر کا وقت آیا تو میں گرمی میں باہر نکل آیا۔ اسکول کی چھٹی کا وقت ہو گیا تھا اور رانو واپس آنے والی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ نمودار ہوئی، پسینے میں شرابور اور گرمی سے تپتے چہرے کے ساتھ۔ شاید اس نے مجھے دیکھا بھی نہیں اور اپنے گھر میں چلی گئی۔ اس کے بعد میں نے معمول بنا لیا، جب وہ صبح نکلتی تو میں گلی میں موجود ہوتا تھا اور جب وہ واپس آتی تب بھی میں باہر ہی ہوتا تھا۔ وہ ہر بار مجھے نظر انداز کر دیتی۔ ایک صبح فجر کے بعد بابا مجھے لے کر کام سے کشتی پر گیا تھا۔ پھر اس نے مجھے ناشتہ لانے بھیجا تو راستے میں رانو اسکول جاتی نظر آئی۔ یہاں کوئی نہیں تھا اور میں نے موقع غنیمت سمجھ کر اس کا راستہ روک لیا۔ وہ تنک کر بولی، کیوں روکا ہے مجھے؟ رانو، میں تجھ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ تبھی تو روز صبح اور دوپہر کے وقت گلی میں کھڑا ہوتا ہے، اس نے بے ساختہ کہا۔ دوسرے بھی دیکھتے ہیں اور بات بابا تک گئی تو جھگڑا ہو جائے گا۔ کیوں جھگڑا ہوگا؟ تو میری چاچا کی بیٹی ہے، کیا میں تجھ سے بات نہیں کر سکتا؟ رانو نے نظریں اٹھا کر میری طرف دیکھا۔ تو مجھ سے کیوں بات کرنا چاہتا ہے؟ میں ہچکچایا مگر پھر کہہ دیا، رانو تو مجھے اچھی لگتی ہے۔ وہ بدحواس ہو گئی اور تیزی سے جانے لگی تھی۔ میں نے پھر روکا، میری بات کا جواب تو دے۔ کیا جواب دوں؟ مجھے جانے دے، وہ بولی اور تیزی سے میرے برابر سے نکلتی چلی گئی۔ میں نے مڑ کر دیکھا تو رانو سے ذرا دور فیض چلا آ رہا تھا۔
वो मुझे घूर रहा था और फिर उसने पास से गुजरती रानो को भी देखा था। फैज़ भी बाबा के रिश्ते के एक चाचा का बेटा था। इस तरह वो भी रानो का इसी तरह रिश्तेदार लगता था जैसे मैं था। फैज़ से मेरे ताल्लुकात अच्छे नहीं थे। बचपन में 2-3 बार इससे लड़ाई हुई थी। इसके बाद से हम एक दूसरे से गुरेज करते थे। कहीं आमना सामना होता तो नज़र बचाकर गुजर जाते थे। इसे देखकर मुझे खदशा हुआ कि इसने मुझे रानो से बात करते देख लिया था और कहीं वो ये बात फैला न दे। रानो का खदशा दुरुस्त साबित हो और फसाद हो जाए। अगरचे गांव का माहौल ऐसा नहीं था। एक ही बिरादरी होने की वजह से मर्द औरत आपस में बात कर लेते थे। फिर पर्दे का रिवाज भी नहीं था। औरतें और जवान लड़कियां बाहर जाते हुए चादर दुपट्टा लेती थीं। पसंद की शादियां भी होती थीं, मगर साथ ही इज्जत के मामले में हसास भी थे। अगर लड़का और लड़की गैर अखलाकी सरगर्मियों में मुलविस पाए जाते तो इनकी सज़ा भी होती थी, मगर ऐसा शाज़ ही होता था। सज़ा के तौर पे दोनों घरों को गांव से निकाल दिया जाता था, मगर मेरा ज़मीर मुतमईन था। मैं रानो से चक्कर नहीं चला रहा था। मैंने इसे पसंद किया था और अब मैं सोच रहा था कि अम्मा पापा से कहूँ कि वो इसके घर रिश्ता लेकर जाएं। 2 दिन बाबा के साथ कश्ती में लगा रहा, इसलिए बात करने का मौका नहीं मिला था। तीसरे दिन कश्ती से फारिग हुए तो मैंने मौका पाकर अम्मा से कहा, अम्मा, मालिक चाचा की बेटी रानो है ना? हाँ है। तो फिर? अम्मा, वो मुझे अच्छी लगती है। अब तुम और बाबा इसे देख लो। मैंने झिझक कर कहा, फिर जो फैसला करोगे मुझे मंजूर होगा। अम्मा मुस्कुराने लगी। अरे छोरा, तूने लड़की खुद तलाश कर ली? मैं तेरे बाबा से बात करती हूँ। मैं झेप गया। अम्मा ने इसी रात बाबा से बात की और बाबा ने गोया बम गिराया। जान मोहम्मद की माँ, ये नहीं हो सकता। क्यों? अम्मा बोली। मैं हस्बे मामूल सहन में लेटा हुआ इनकी गुफ्तगू सुन रहा था। लड़की है, इसके घर में कोई बुराई तो नहीं है। फिर अपने जान को पसंद है, ये बात नहीं है। असल में नेक मोहम्मद ने पहले ही अपने बेटे के लिए बात कर ली है। मेरी दुनिया जैसे ज़ेरो ज़बर होकर रह गई। बाबा फैज़ की बात कर रहे थे। वो नेक मोहम्मद का बेटा था। अम्मा भी दुखी हो गई। तो क्या मालिक ने हाँ कर दी है? शायद, क्योंकि इसकी नेक मोहम्मद से बहुत बनती है। दोनों साथ ही कश्ती पर जाते हैं। फिर भी तू इससे बात तो कर। हमारी हैसियत अच्छी है, तेरी अपनी कश्ती है। इसकी बेटी हमारे घर आएगी तो आराम से रहेगी। नेक के पास क्या है? इसका तो बेटा भी आवारा फिरता है। सुना है कि चर्स पीता है। हमारा जान तो काम पर जाता है, कोई बुरी आदत भी नहीं है। तू कहती है तो मैं इससे बात करूँगा, बाबा ने कहा। मेरे कहने से न कर, ये जान की ख्वाहिश है। ये लड़की उसे बहुत अच्छी लगती है। हमारे लिए तो जान की खुशी सबसे बढ़कर है। चरी, बोल तो दिया, बात करूँगा, बाबा ने किसी कदर चिढ़कर कहा। फिर मगज़ क्यों खाती है? क्योंकि तुम्हें बेटे से ज़्यादा अपनी कश्ती की पड़ी रहती है, अम्मा ने भी तुर्की बतुर्की जवाब दिया। मैं ना कहती तो इसकी शादी का ख्याल भी ना आता। तुम छोड़ो, मैं खुद रानो की माँ से बात कर लूँगी। मैं खुश हो गया कि अम्मा पूरी तरह मेरी तरफ थी। लेकिन अगर रानो के बाप ने फैज़ के लिए हाँ कर दी थी तो अब कुछ नहीं हो सकता था। अम्मा अगले दिन सुबह ही रानो के यहाँ चली गई। उस वक्त मालिक चाचा घर पर नहीं होता और रानो भी स्कूल गई होती थी। वो मैट्रिक कर रही थी। मैं घर में अम्मा की वापसी का इंतज़ार कर रहा था। वो खासी देर बाद आई और चादर उतार कर चारपाई पर बैठ गई। मैंने पूछा, अम्मा क्या हुआ? मैंने सकीना से बात की है। अभी मालिक ने हाँ नहीं की है, पर वो उसका दोस्त है, इसे इनकार करना आसान नहीं होगा। सकीना का तो बिल्कुल दिल नहीं है, इसे फैज़ पसंद ही नहीं है। मैं खुश हो गया। तो अम्मा बस पीछे लग जाओ, इनसे मनवा लो। तू फिक्र न कर, मैं पूरी जान मारूंगी। अम्मा ने प्यार से मुझे देखा। तेरी खातिर समंदर से लड़ जाऊंगी। 2 दिन बाद बाबा मुझे लेकर समंदर चला गया। सीज़न था और हमें 2 चक्कर लगाने थे, इसलिए 3 हफ्ते बाद वापसी होती। मैंने अम्मा से कहा था कि मेरे लिए खुशखबरी तैयार रखना। ये 3 हफ्ते मैंने बहुत बेचैनी से गुजारे थे। मछली इतनी थी कि बाबा ने 2 की बजाय 3 चक्कर लगाए। हर बार पहले से भी ज़्यादा मछली मिली। बाबा समेत सब खुश थे, क्योंकि ज़्यादा मछली का मतलब था ज़्यादा आमदनी। मगर मेरी खुशी तो खुशकी पर थी। खुदा खुदा करके 3 हफ्ते पूरे हुए और हम वापस आए। जैसे ही मैं घर में दाखिल हुआ और मैंने अम्मा का जगमगाता हुआ चेहरा देखा तो मुझे यकीन हो गया कि अम्मा कामयाब रही है। उसने मुझे गले लगाया और सरगोशी में बोली,
چھوڑا مبارک ہو۔ خیر مبارک، میں شرما گیا۔ اماں یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ مالک مان گیا ہے، میں کل یا پرسوں تیرے بابا کے ساتھ جاؤں گی بات پکی کرنے۔ یوں رانو میری ہو گئی۔ طے پایا تھا کہ جب وہ میٹرک کر لے گی تب ہماری شادی ہوگی۔ میری خوشی کا کیا کہنا تھا، مجھے لگ رہا تھا کہ مجھے ساری دنیا کی دولت مل گئی ہے۔ ایک ہفتے بعد بابا پھر گیا تو میں خوشی خوشی اس کے ساتھ گیا تھا۔ بابا نے کہا تھا کہ میں زیادہ کام کروں اور رقم جمع کروں کیونکہ شادی پر اور شادی کے بعد بہت رقم چاہیے ہوگی۔ میں بھی دل و جان سے راضی تھا۔ یہ سیزن بہت اچھا گیا۔ ہر بار زیادہ مچھلی ملی اور جلدی ملی، اس لیے 1 کی بجائے 2 پھیرے اور 2 کی بجائے 3 پھیرے لگائے تھے۔ سیزن سردی میں ہوتا ہے مگر دسمبر اور جنوری میں مغرب کی طرف سمندر خراب ہوتا ہے، لہریں اونچی اٹھتی ہیں اور مچھلی مشکل سے ملتی ہے، اس لیے بابا جلدی جلدی پھیرے لگا رہا تھا۔ اس بار بھی مجھے جانا تھا مگر بابا کا ایک پرانا آدمی آ گیا اور اسے ضرورت بھی تھی تو بابا نے اسے میری جگہ رکھ لیا۔ آدمی پورے ہو گئے تھے اس لیے میں نے جانے سے انکار کر دیا۔ دراصل میں نے بہانہ بنایا تھا، میں بات طے ہونے کے بعد سے اب تک ایک بار بھی رانو سے نہیں ملا تھا۔ میں نے اس کے لیے چھوٹا سا سونے کا لاکٹ لیا تھا، کراچی ہاربر پر ایک شخص بیچ رہا تھا اور مجھے سستا مل گیا۔ میں نے بابا سے نظر بچا کر لے لیا۔ اب میں یہ رانو کو پیش کرنا چاہتا تھا۔ بابا ہمیشہ صبح سویرے جاتا تھا، میں اسے رخصت کرنے کے بہانے صبح اس کے ساتھ گیا۔ بابا کشتی لے کر نکل گیا تو میں اس راستے پر آ گیا جس سے گزر کر رانو اسکول جاتی تھی۔ وہ نمودار ہوئی تو میں اندر سے کھل اٹھا تھا۔ وہ سر جھکائے تیز قدموں سے جا رہی تھی، پھر میری موجودگی کا احساس کر کے چونکی اور مجھے دیکھ کر ساکت ہو گئی۔ اس کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا۔ میں اس کے پاس آیا۔ رانو کیسی ہو تم؟ میں ٹھیک ہوں، مجھے کیوں روکا ہے؟ وہ سر جھکا کر بولی۔ اب تو میری منگیتر ہے، کیا میں تجھ سے بات نہیں کر سکتا؟ اس طرح نہیں، وہ بے چینی سے بولی، کوئی دیکھے گا تو کیا سوچے گا؟ میں زیادہ دیر نہیں رکوں گا اور نہ ہی روکوں گا۔ میں نے کہا میں تیرے لیے یہ لایا ہوں۔ میں نے اسے لاکٹ نکال کر دکھایا تو پہلی بار اس کے چہرے پر خوشی اور رونق نظر آئی تھی۔ اس نے لاکٹ خوشی سے لیا اور بولی، یہ تو بہت خوبصورت ہے پر تجھ سے زیادہ نہیں۔ میں نے کہا تو رانو شرما گئی۔ اب مجھے جانے دے، کسی نے دیکھ لیا اور اماں بابا کو بتا دیا تو میری ہڈیاں ٹوٹ جائیں گی۔ کوئی تجھے ہاتھ نہیں لگا سکتا، اب تو میری ہے۔ میں نے کہا تو اس نے مجھے دیکھا اور پھر لاکٹ اپنے بیگ میں رکھتے ہوئے بولی، اب میں جاؤں گی۔ وہ میرے پاس سے گزر کر چلی گئی اور میں اسے جاتے ہوئے دیکھتا رہا تھا۔ میں گھر آ گیا۔ اس دن صبح بادل آئے ہوئے تھے اور پھر بارش شروع ہو گئی۔ اماں بے چین تھی۔ اس نے مجھ سے کہا تیرے باپ کو منع کیا تھا کہ موسم ٹھیک نہیں ہے، وہ پھر بھی چلا گیا۔ اماں کچھ نہیں ہوگا بابا کو، بابا سمندر کو سمجھتا ہے، خطرہ ہوگا تو وہ فوراً واپس آ جائے گا۔ میں نے اماں کو تسلی دی مگر اس بار بابا خطرہ نہیں جان سکا تھا۔ وہ ایک ٹرپ کے لیے گیا تھا کیونکہ سمندر خراب تھا، اس لیے ایک ٹرپ کی مچھلی بھی مشکل سے ملتی۔ اسے زیادہ سے زیادہ 1 ہفتے میں آ جانا چاہیے تھا۔ بابا کی کشتی میں ریڈیو تھا جس سے وہ پسری کی بندرگاہ سے رابطے میں رہتا تھا۔ اگر وہ رابطہ نہیں کرتا تو پھر اس کی کشتی کی تلاش شروع کر دی جاتی۔ لوگ اپنے رشتہ داروں اور دوستوں کے بارے میں بندرگاہ سے معلوم کرتے رہتے تھے۔ تیسرے دن بابا کا ایک دوست پسری سے آیا اور اس نے یہ خبر سنائی کہ بابا کی کشتی سے 2 دن سے رابطہ نہیں ہوا اور ریڈیو پر رابطہ کرنے پر کوئی جواب بھی نہیں دیا جا رہا ہے۔ حکام نے کشتی کو گمشدہ قرار دے کر اس کی تلاش شروع کر دی تھی۔ اس خبر نے ہم سب کو سہما دیا تھا۔ اماں رو رہی تھی مگر چپکے چپکے۔ میں پسری چلا گیا۔ وہاں پتہ چلا کہ میری ٹائم اور کوسٹ گارڈ والے گمشدہ لانچ کو تلاش کر رہے تھے۔ صرف بابا کی نہیں بلکہ 3 دوسری کشتیاں بھی خراب موسم میں غائب ہو گئی تھیں۔ میں 2 دن پسری میں رکا رہا اور اس دوران میں بابا کی کشتی کا کوئی سراغ نہیں لگا تھا۔ میں واپس آیا تو اس سے اگلے دن سمندر سے ایک لاش ملی جو بابا کے ایک ساتھی یاور علی کی تھی۔ باقی افراد کا کچھ پتہ نہیں چلا لیکن اس ایک لاش سے سب کو علم ہو گیا کہ باقی افراد بھی زندہ نہیں بچے تھے، اس لیے سب کے گھروں میں ماتم شروع ہو گیا تھا۔ حکام نے 1 ہفتے بعد کشتیوں کی تلاش روک دی۔ اماں، میرا اور مومل کا برا حال تھا۔ پھر مجھے خود کو سنبھالنا پڑا۔ اب میں اس گھر کا بڑا تھا، سب مجھے ہی کو کرنا تھا۔
मछेरों की एसोसिएशन और हुकूमत की तरफ से हमें कुछ मदद मिली थी, मगर नुकसान बहुत बड़ा था। जानी नुकसान का तो कोई बदल ही नहीं था, पर बाबा की कश्ती की मालियत ही कोई 30 लाख रुपए थी। इसकी इंश्योरेंस ख़त्म हो गई थी, इसलिए हमें कुछ नहीं मिला। अब मुझे काम करना था, मगर किसी दूसरे के साथ। सेठ ने कश्ती के मुतालबे पर मुझे टाल दिया था कि पहले मैं ज़रा तजुर्बा हासिल कर लूँ, फिर वो मुझे कश्ती दिलाएगा। इसने ढके छुपे अंदाज में कहा कि कश्ती उसकी थी और ये उसका नुकसान था। हालांकि बाबा उसे कश्ती की मालियत से कहीं ज़्यादा नफ़ा पहुंचा चुके थे। फरवरी तक मौसम अच्छा हो गया था और सीज़न खात्मे के करीब था, क्योंकि बहार और मानसून में हुकूमत की तरफ से शिकार पर पाबंदी लगा दी जाती थी और 3-4 महीने माहीगीर बैठकर खाते थे। अगरचे बाबा बहुत कुछ छोड़ कर गए थे। ये मकान था, गाड़ी थी, बैंक में भी खासी रकम थी, मगर मुझे कमाना तो था। इसलिए मैंने कश्ती के मालिकों से बात शुरू कर दी। हमारे गांव में बाबा को सबसे तजुर्बेकार और माहिर मल्लाह समझा जाता था और मैं बाबा का तरबियत याफ्ता था, इसलिए कई लोगों ने मुझे साथ ले जाने की पेशकश की। मैंने करीम भाई की पेशकश कबूल कर ली। वो बाबा का दोस्त था और अच्छा आदमी था। फिर उसने मुझे पहली बार में ही इस मुआवजे की पेशकश की जो वो अपने पुराने आदमियों को दे रहा था। करीम भाई के पास बड़ी लांच थी, इसमें 7 आदमी काम करते थे। मैंने अम्मा से कहा, तुम रानो के घर बात कर लो, हम बाबा की बरसी के बाद ही शादी करेंगे। नहीं, तेरे बाबा ने पहले ही कह दिया था कि तेरी शादी इसी अप्रैल में करनी है, अम्मा ने कहा। मेरे लिए रस्म व रिवाज से ज़्यादा तेरे बाबा की बात की अहमियत है। मैंने कह दिया है कि मैं अप्रैल में बारात लाऊंगी। मैं खुश हो गया। ख्वाहिश मेरी भी यही थी कि मैं रानो को ले आऊं ताकि घर का अफसरदा माहौल बदले। अम्मा अकेली रह गई थी, इसे भी बहू मिलती, मगर मुझे बिरादरी का ख्याल था। बहरहाल अब्बा बात तय कर गए थे। मैंने अम्मा से कहा कि ठीक है, तब मैं वापस आऊँ तो तारीख रख देना, मगर अम्मा ने कहा, मैंने सोच लिया है कि जब तक तू आएगा मैं तारीख ले लूँगी। बाबा की गुमशुदगी के बाद ये पहला मौका था कि मैंने दिल से खुशी महसूस की थी। वक्त गुजरने के साथ साथ रानो की मोहब्बत मेरे दिल में जैसे जड़ पकड़ती जा रही थी। मैं इसे बहाने बहाने से देखता था। इसके घर जा नहीं सकता था और न ही वो मेरे घर आ सकती थी, इसलिए एक झलक सरे राह ही देखने को मिलती थी, और वो भी रानो मुझे देखते ही चादर या दुपट्टे से मुंह छुपा लेती थी। मैं शहर खेज था और सुबह जल्दी उठ जाता। कभी समंदर की तरफ जाता तो वहाँ से इस रास्ते पर रानो का इंतज़ार करता जो स्कूल की तरफ जाता था। ये उसका आखिरी साल था और जब मैं जाता तो इसके मैट्रिक के पर्चे होते। मेरी वापसी तक वो इम्तहान दे चुकी होती, फिर वो मेरी हो जाती। ये तस्वुर ही इतना सुरूर अंगेज़ था कि मैं सोचता तो मदहोश सा हो जाता। मैंने जाने की तैयारी शुरू कर दी और मेरी ख्वाहिश थी कि जाने से पहले एक बार रानो से बात हो जाए। मौका बस वही था जब वो स्कूल जा रही होती थी, इसलिए जाने से एक दिन पहले मैं सुबह सवेरे उठा और झाड़ियों वाले रास्ते पर रानो का इंतज़ार करने लगा। कुछ देर बाद वो आती हुई दिखाई दी, मगर इसके साथ एक लड़की और थी। मैं झाड़ियों में हो गया और जब वो ज़रा करीब आई तो मैं झाड़ियों से निकल आया। मुझे देखकर वो दोनों ठिठ गईं और फिर दूसरी लड़की तेज़ी से आगे चली गई। रानो वहीं रुकी रही। उसका चेहरा सुर्ख हो रहा था। उसने सर झुका लिया था। मैं इसके पास आया। रानो, कैसी है? ठीक हूँ, वो शर्मा कर बोली। तू समंदर में जा रहा है? हाँ, कल चला जाऊँगा, इसलिए आज तुझसे मिलने के लिए आया हूँ। मैं भी तुझसे मिलना चाहती थी, उसने कहा। मैं खुश हो गया। सच? उसने सर हिलाया और अपने बैग से एक चौपर निकाला जिसमें सूजी के खुश्क हलवे के टुकड़े थे। ये मैंने तेरे लिए बनाया है, इसे साथ ले जाना और जब मेरी याद आए तो खाना। मैंने इसे शॉपर ले लिया। रानो, मेरा इंतज़ार करना, मैं वापस आकर तुझे हमेशा के लिए अपने घर ले आऊँगा। उसका रंग सुर्ख हो गया। फिर उसने कहा, जान, इसमें से अभी मत खाना, जब समंदर में हो तब खाना और सबसे छुपा कर रखना। मैंने बस तेरे लिए बनाया है, मैं किसी को नहीं दूंगा, सबसे छुपा कर रखूँगा। मैंने वादा किया तो रानो मुझे अल्लाह हाफिज़ कहकर आगे चली गई। मैं शॉपर को सीने से लगाए घर आया और इसे अपने छोटे से बैग में सबसे नीचे छुपा दिया जो मैं साथ ले जाता। कल सुबह सवेरे रवानगी थी। मुझे सूरज निकलने से पहले कश्ती पहुंचना था। बाबा के हादसे के बाद अम्मा डर गई थी। वो बेचैन थी, मगर इसने मुझे रोका नहीं। मछेरे का बेटा मछेरा ही बनता है और मैं क्या कर सकता था। मुझे यही काम आता था।
और हमारी रोजी रोटी समंदर से वाबस्ता थी। सुबह अम्मा से मिलकर रुखसत हुआ। ये बड़ा ट्रिप था क्योंकि करीम भाई की लॉन्च खासी बड़ी थी और इसे भरने में वक्त लगता। पहले हमें पसनी जाना था, जहाँ से बर्फ़ लेते। इस लॉन्च में इंजन से ठंडा होने वाला बर्फ़ खाना नहीं था। बर्फ़ की सिलें भरकर हम समंदर में जाते और मछली पकड़ते। हम 3 हफ्ते का राशन पानी लेकर जा रहे थे। सब लोग आ गए थे, मगर करीम भाई किसी का इंतज़ार कर रहा था। इस बार वो 7 की बजाय 8 आदमी ले जा रहा था और जब 8वां आदमी आया तो मैं चौंका। वो फैज़ था। मैंने बताया था कि इसके लक्षण अच्छे नहीं थे और सुनने में आया था कि वो स्मगलरों के साथ काम करने लगा था। यही वजह थी कि बज़ाहिर कोई काम न करने के बावजूद इसके पास खुला पैसा नज़र आता था। इसने भारी मोटरसाइकिल ले रखी थी और खुलकर खर्च करता था, जबकि उसका बाप एक गरीब मछेरा था। मगर ये कोई बहुत ताज्जुब की बात नहीं थी। इधर इलाके में बग़ैर नंबर प्लेट की गाड़ी और मोटरसाइकिल बहुत सस्ती मिल जाती थी। फिर ईरान से स्मगल होकर आया पेट्रोल और डीजल भी बहुत सस्ता मिलता था, इसलिए आम आदमी भी गाड़ी रख सकता है। मैंने अपने साथी समझ से पूछा, ये किस खुशी में साथ जा रहा है? पता नहीं, इसके बाप ने करीम भाई की मिन्नत समाजत की है तो वो इसे ले जा रहा है, समझ ने आगाह किया। समझ लो, सीखने के लिए साथ जा रहा है। ये अच्छा आदमी नहीं है, मैंने कहा। मैं भूला नहीं था कि इसने भी रानों को हासिल करने की कोशिश की थी, मगर वो मेरे मुकद्दर में थी। पहले भी इसके लिए मेरे जज्बात कुछ अच्छे नहीं थे, मगर अब तो मैं इसे बिल्कुल नापसंद करने लगा था। करीम भाई कश्ती का मालिक था। वो जिसे चाहता ले जाता और जिसे मना कर देता। वो पढ़ते ही करीम भाई ने कश्ती चला दी। पहले इंजन चलाया और जब खुले समंदर में आए तो बांध खोल दिए। अब हम पसनी की बंदरगाह जा रहे थे। चंद घंटे बाद वहां पहुंच गए। अभी हमारा काम शुरू नहीं हुआ था, इसलिए सब टोलियों में बंटकर गपशप कर रहे थे। फैज़ और दूसरे 2 अफराद ताश खेल रहे थे और चर्स भरी सिगरेट पी रहे थे। हमारी बिरादरी में चर्स का नशा आम समझा जाता है और अमूमन सफ़र के दौरान में मछेरे चर्स पीते हैं। इनके ख्याल में इससे समंदर में इनकी सेहत अच्छी रहती है और रात को बिनाई तेज़ हो जाती है। मेरे ख्याल में ये सब नशा करने के बहाने थे। बहरहाल किसी को चर्स पीने की वजह से बुरा नहीं समझा जाता था। चंद घंटे बाद हम पसनी की बंदरगाह पर थे और वहां से बर्फ़ लेकर मछली वाले खाने में डालना शुरू कर दी। इस काम में सारा दिन लग गया। ये बर्फ़ के बड़े बड़े ब्लॉक थे और टनों के हिसाब से बर्फ़ थी, जो महीने भर तक मछलियों को महफूज रखने के लिए काफ़ी थी। यहाँ से हमने पीने का पानी भी लिया और फिर रात के वक्त खुले समंदर में आए और कश्ती का रुख उस तरफ कर दिया जहाँ हमें शिकार करना था। बर्फ़ भरने के बाद कश्ती भारी हो गई थी और इसकी रफ्तार भी कम हो गई थी। हम मगरिब में गवादर से ऊपर जा रहे थे। इससे आगे ईरान का समंदर पास था, मगर हम इस तरफ जाने से गुरेज करते थे क्योंकि बाज़ औक़ात समंदरी हुदूद पार करने पर ईरानी कोस्ट गार्ड फायरिंग कर देते थे या वार्निंग देते थे। इस तरफ अच्छी मछली मिलती भी नहीं थी। अपनी कोस्ट गार्ड सख्ती नहीं करती थी और हमें मामूल की चेकिंग से गुजरना पड़ता था। बाज़ औक़ात तो वो कश्ती देखकर जाने देते थे। क्योंकि इनसे रोज़ सामना होता था तो वो माहीगीरों को सूरत से भी पहचानते थे। रोकते उस वक्त थे जब शक होता। तकरीबन सारी रात सफ़र के बाद हम शिकार के इलाके में पहुँचे जहाँ मछलियों के झुंड थे। करीम भाई ने नाश्ते के फ़ौरन बाद जाल डालने का कहा और हम जाल डालने लगे, मगर यहाँ झुंड बड़े नहीं थे। सारा दिन कई बार जाल समेटने के बावजूद बहुत थोड़ी सी मछली हाथ आई थी और इसकी भी ख़ास कीमत नहीं थी। अगले दिन हमने एक और इलाके का रुख किया, मगर यहाँ भी किस्मत ने साथ नहीं दिया। आने वाला पूरा हफ्ता हम एक जगह से दूसरी जगह फिरते रहे और कुछ हाथ नहीं आया। करीम भाई के साथ एक तजुर्बेकार मल्ला रमज़ान चाचा था। उसने मशवरा दिया कि हमें जीवानी की तरफ जाना चाहिए। इस तरफ इन दिनों खलीज से मछलियों के झुंड आते हैं और ये बड़ी अच्छी नस्ल की मछली होती है, मगर करीम भाई राज़ी नहीं था क्योंकि जीवानी बहुत दूर पड़ता। हम आम मछली पसनी या गवादर में बेचते थे, मगर अच्छा माल खात आता तो कराची का रुख करते थे क्योंकि सबसे अच्छी कीमत वहीं मिलती थी। 2 दिन तक हम गवादर से ऊपर समंदर में फिरते रहे और कुछ हाथ नहीं आया।
بالآخر کریم بھائی نے رمضان چاچا کی بات مان لی اور ہم نے جیوانی سے آگے سمندر کا رخ کیا۔ اس سفر کے دوران میں مجھے ایک بار بھی رانو کا دیا ہوا حلوہ کھانے بلکہ اسے نکالنے کا موقع بھی نہیں ملا تھا۔ کبھی میں بھول جاتا اور جب یاد آتا تو سب موجود ہوتے تھے۔ میں سب کی موجودگی میں نکالتا اور کوئی مانگتا تو میں انکار نہیں کر سکتا تھا، اس لیے دبا رہ جاتا۔ مجھے رانو کی بات یاد تھی کہ حلوہ صرف میرے لیے ہے۔ میری محبوب منگیتر نے پہلی بار میرے لیے کچھ بنایا تھا اور میں اس کی بات سے پھر نہیں سکتا تھا۔ اسی وجہ سے 12 دن ہو گئے تھے اور اب تک میں ایک ٹکڑا بھی نہیں کھا سکا تھا۔ خراب ہونے والی اور کوئی چیز بھی نہیں تھی۔ نمی سے بچانے کے لیے شوپر میں اچھی طرح سے پیک کیا ہوا تھا۔ اس سفر کے دوران فیض کا رویہ مجھ سے لا تعلقانہ رہا تھا۔ وہ بس کام کی بات کرتا تھا اور میں بھی اس سے کام کی بات ہی کرتا تھا۔ سمجھ نے یہ بات محسوس کر لی۔ اس نے کہا، تم دونوں کی آپس میں لگی ہوئی ہے کیا؟ نہیں، میں نے جواب دیا، بس ہم ایک دوسرے کو پسند نہیں کرتے ہیں۔ میں نے محسوس کیا ہے کہ فیض جب تمہاری طرف دیکھتا ہے تو بہت عجیب سے انداز میں دیکھتا ہے۔ ہو سکتا ہے، ویسے مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے۔ اگر مجھے معلوم ہوتا کہ یہ اس ٹرپ میں ساتھ ہے تو شاید میں جانے سے انکار کر دیتا۔ تم فکر مت کرو، کریم بھائی نے بھی اسے پسند نہیں کیا ہے۔ اگلی بار وہ اسے ساتھ نہیں لائے گا۔ اس کا کہنا ہے کہ یہ بیکار آدمی ہے۔ سمجھ نے انکشاف کیا، اس کی کریم بھائی سے بات چیت تھی، اس لیے اسے اندر کی باتیں بھی پتہ چل جاتی تھیں۔ باقی کریم بھائی خاموش طبع آدمی تھا، ہر ایک سے زیادہ بات نہیں کرتا تھا۔ میں خوش ہو گیا تھا کیونکہ مجھے اس کشتی پر کام کرنا اچھا لگا تھا۔ اگر فیض نہ ہوتا تو میں خوشی سے کریم بھائی کے ساتھ کام کرتا۔ وہ بھی میرے کام سے خوش تھا اور اس نے مجھ سے کہا تھا، جان، میرے آدمیوں میں شامل ہو جا، تو اچھا ملہ ہے، تجھے بھی فائدہ ہوگا اور مجھے بھی۔ اس وقت میں نے جواب نہیں دیا تھا، مگر سمجھ سے بات کرنے کے بعد میں سوچ رہا تھا کہ یہ بات درست ہے تو میں اس سفر سے واپسی پر کریم بھائی کو ہاں کر دوں گا۔ 12 گھنٹے کے سفر کے بعد ہم جیوانی سے اوپر ایرانی سرحد کے پاس پہنچ گئے تھے۔ یہ دنیا کی مصروف ترین بحری گزرگاہ ہے، جہاں سے ہمہ وقت بڑے اور چھوٹے بحری جہازوں کے ساتھ بے شمار مال بردار اور تفریحی کشتیاں بھی گزرتی ہیں۔ اس لیے ہمیں محتاط رہنا پڑتا ہے، کیونکہ اگر کوئی بڑا بحری جہاز سامنے سر پر آ جاتا تو ہمیں بچنے کا موقع نہ ملتا، بلکہ اس کی حرکت سے اٹھنے والی لہریں بھی کشتی الٹ سکتی تھیں۔ اس لیے یہاں پہنچتے ہی کریم بھائی نے سب کو ہوشیار رہنے کو کہا۔ رمضان چاچا سمندر میں دیکھ رہا تھا۔ بالآخر ایک جگہ اس نے پانی کے نیچے موجود مچھلیوں کا بڑا جھنڈ تلاش کر لیا۔ یہاں سمندر کی گہرائی 70-80 فٹ سے زیادہ نہیں تھی۔ پانی اتنا شفاف تھا کہ ذرا سی کوشش سے تہ میں دیکھا جا سکتا تھا۔ ہم اس جھنڈ کے گرد جال پھیلانے لگے۔ جب جال پھیلا لیا تو اسے کھینچنے کا کام شروع کیا۔ اس کام میں 12 گھنٹے سے زیادہ کا وقت لگا تھا اور رات ہو گئی، اس لیے جال کھینچنے کا کام صبح تک کے لیے ملتوی کر دیا۔ یہ اچھا تھا کیونکہ اس طرح زیادہ مچھلی ہاتھ آتی، مگر یہ خطرہ بھی تھا کہ کوئی بڑی کشتی یا بحری جہاز ہماری طرف آتا تو ہمیں جال چھوڑ کر اس جگہ سے دور ہٹنا پڑے گا۔ اس خطرے کے تدارک کے لیے بڑی بڑی لالٹینیں جلا کر مستول پر لٹکا دی گئیں تاکہ آنے والے بحری جہاز یا بڑی کشتی والوں کو ہم دور سے نظر آ جائیں۔ ہمارے پاس میگا فون بھی تھا جس سے ہم آنے والوں کو خبردار کر سکتے تھے کہ وہ ہم سے دور رہے۔ سبھی تھک گئے تھے، اس لیے کچھ لوگ جاگتے رہے اور باقی سو گئے۔ میں بھی سونے والوں میں شامل تھا۔ اچانک میری شور سے آنکھ کھلی۔ رمضان چاچا کہہ رہا تھا، بندے ہیں، اڑے چریا ادھر روشنی ڈال۔ میں نے اٹھ کر دیکھا تو کشتی سے کوئی 100 گز کے فاصلے پر 3 یا 4 افراد کسی چیز سے چمٹے ہوئے تیر رہے تھے۔ روشنی ڈالی گئی تو وہ واضح نظر آنے لگے۔ انہوں نے لکڑی کا ایک تختہ پکڑ رکھا تھا، چاروں نے پینٹ شرٹ پہن رکھی تھی اور خلیے سے وہ مچھیرے یا مقامی نہیں لگ رہے تھے۔ کریم بھائی کی ہدایت پر ہم کشتی ان کے پاس لے جانے لگے اور جب وہ 10-12 گز دور رہ گئے تو ان کے لیے رسا پھینکا گیا۔ انہوں نے رسا پکڑ لیا اور ہم نے انہیں کشتی کی طرف کھینچ لیا، پھر باری باری سہارا دے کر ان کو اوپر چڑھایا۔ چاروں کی حالت خراب تھی اور ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کئی گھنٹوں سے سمندر میں تیر رہے تھے۔ جب ان سے بات کی تو وہ فارسی بول رہے تھے اور چاروں ایرانی تھے۔ کریم بھائی کو فارسی آتی تھی، وہ ان سے بات کرنے لگے۔ پھر کریم بھائی نے ہمیں بتایا کہ وہ بھی مچھیرے تھے اور ان کی کشتی ڈوب گئی تھی۔
वो कई घंटे से समंदर में तैर रहे थे। समुद्री धारा इन्हें ईरानी हद से खींचकर यहाँ ले आया था। मैंने करीम भाई से कहा, ये मछेरे तो नहीं लग रहे हैं। ये ईरानी मछेरे हैं, करीम भाई ने कहा। तुमने बाहर के ट्रॉलर पर गैर मुल्की मछेरे नहीं देखे क्या? वो अपने हुलिये से मछेरे लगते हैं। ये तो है करीम भाई, मैंने कायल होकर कहा। वैसे मैंने पहली बार ही ईरानी मछेरे देखे थे। इस मुख्तसर से हंगामे के बाद इन चारों को खाना पानी दे दिया और वो आराम करने लगे। तो वो अफराद जो पहले जाग रहे थे वो सोने के लिए लेट गए। मैं और समझ जाग गए थे। मैंने आहिस्ता से इससे कहा, मुझे ये ठीक बंदे नहीं लग रहे। क्यों? तुमने देखा, इन्होंने हमारा शुक्रिया तक अदा नहीं किया और खा पी कर आराम से सो गए। इनकी सूरतें तो देखो, ये आम लोग नहीं हैं। तू बिला वजह शक कर रहा है, समद बोला। इन्हें हमारी ज़बान आती है, मैंने कहा। जब करीम भाई इनके बारे में हमें बता रहा था तो ये यूं गौर से सुन रहे थे जैसे हमारी ज़बान समझते हों। समद मुझसे मुत्तफिक नहीं था, मगर हमारे दरमियान ज़्यादा देर बात नहीं हुई थी। वो फटने से कुछ पहले करीम भाई ने जाल समेटने को कहा ताकि जब रोशनी हो तो जाल का बड़ा हिस्सा समेटा जा चुका हो और फिर मछली निकालने का काम बाकी रह जाए। जाल के वजन से लग रहा था इसमें खासी मछली आ चुकी थी। सब खुश हो रहे थे। जैसे ही रोशनी हुई हमने मछली निकालने का काम शुरू कर दिया। रमज़ान चाचा का कहना दुरुस्त साबित हुआ था। यहाँ बहुत अच्छी वाली मछलियाँ मिली थीं। जाल से मछलियाँ निकालने के साथ साथ इसे सर्द खाने में पहुँचाने का काम भी शुरू कर दिया। हर दाना बहुत अच्छा था। हम सब निकाल रहे थे। छोटी मछलियाँ भी कचरे में बिक जाती थीं। कई घंटे बाद हम जाल से सारी मछली निकालकर उसे समेट चुके थे। थकन से बुरा हाल था, मगर सब खुश थे क्योंकि एक ही जाल ने 1/2 सर्द खाना भर दिया था। ऐसे ही 2 जाल और लगते तो सर्द खाना पूरा भर जाता। चारों ईरानी पड़े सो रहे थे। इनको साए वाली जगह दे दी गई थी। इस तरह हमारा सामान भी रखा हुआ था। अचानक हमारा एक साथी मूसा चिल्लाया, ये क्या कर रहे हो? जवाब में एक फायर की आवाज़ आई और मूसा की चीख सुनाई दी। हम सब उस तरफ झपटे थे। वहाँ चारों ईरानी रेडियो के साथ लगे हुए थे और अब इनके पास असला भी था। उन्होंने मूसा पर गोली चलाई थी जो उसके बाजू को छूती हुई गुजर गई थी और खून बह रहा था। हमें देखते ही वो रेडियो छोड़कर बाहर आ गए। हम सब साकित रह गए थे। वो चिल्ला चिल्ला कर हमें औंधे मुँह लेटने का हुक्म दे रहे थे। करीम भाई ने कुछ कहना चाहा तो उन्होंने एक हवाई फायर किया और सब डर कर लेट गए। सबको लिटाकर उन्होंने हमारी ही रस्सी से हमारे हाथ पीछे करके बांध दिए। फिर सबको एक ही रस्सी से यूं मुंसलिक कर दिया कि कोई अलग होकर ना तो कहीं जा सकता था और ना हरकत कर सकता था। यही नहीं, आखिर में उन्होंने रस्सी मस्तूल से बांध दी। मूसा का ज़ख्म मामूली सा था, शायद इसलिए इसकी पट्टी तक की इजाज़त नहीं दी। इसका खून कुछ देर बाद खुद रुक गया था। मेरा अंदाज़ा दुरुस्त निकला था कि वह हमारी ज़बान जानते थे। करीम भाई ने इनसे कहा, ये क्या है? हमने तुम्हारी जान बचाई और तुमने हम पर हथियार निकाल लिए हैं। तुम फिक्र मत करो, इनमें से एक ने ज़रा नर्म लहजे में कहा, वरना इससे पहले तो वो हमें फाड़ खाने को तोड़ रहे थे। हमें अपने मुल्क वापस जाना है। ये कश्ती ईरान नहीं जा सकती है। इधर कोस्ट गार्ड वाले रोक लेंगे। हम इसे ईरान नहीं ले जा रहे हैं, उसने जवाब दिया। हम अपने आदमियों से रब्ता कर रहे हैं। इनसे रब्ता हो गया तो वो कश्ती लेकर इधर आएंगे और हम इस पर चले जाएंगे। ये हम सबको मार देंगे। रमज़ान चाचा ने सरगोशी की। अब मेरे को यकीन है कि ये स्मगलर है। मुकाबले में इसका कश्ती डूब गया और अब ये अपना साथी को बुलाएगा, मगर जाने से पहले हमको मार देगा। चाचा, ऐसा मत कहो, फैज़ ने परेशान होकर कहा। हो सकता है ये हमें छोड़ दें। हाँ, हम इनके लिए खतरा थोड़ी हैं, करीम भाई ने कहा। लेकिन मुझे रमज़ान चाचा की बात दुरुस्त लग रही थी। असला बता रहा था कि ये जुराइम पेशा थे। पिस्तौल उन्होंने लिबास में छुपा रखे थे और मौका पाकर निकाल लिए। अब कश्ती पर इनका कब्जा था और उन्होंने उसका इंजन स्टार्ट करके उसका रुख मगरिब की तरफ कर दिया था, यानी हम खलीज की तरफ जा रहे थे। जाल खींचने के चक्कर में हमने नाश्ता भी नहीं किया था और अब भूखे प्यासे बंधे पड़े थे, जबकि वो लोग हमारी खुराक पर ऐश कर रहे थे। हम तेज़ धूप में थे, इसलिए सबको प्यास लगने लगी तो बार बार कहने पर उन्होंने बमुश्किल हमें चंद घूंट पानी दिया था।
ہم نے جو مچھلی پکڑی تھی اسے وہ بھون کر کھا رہے تھے۔ جب مچھلی کی اشتہا انگیز خوشبو پھیلی تو ہمارے معدوں میں جیسے تڑپ سی جاگی تھی، مگر ہم کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ جن لوگوں نے اتنی مشکل سے پانی دیا تھا وہ ہمیں کھانے کو کیا دیتے؟ دراصل وہ ہمیں کھولنے کا خطرہ مول لینے کو تیار نہیں تھے، اس لیے کھانا نہیں دے رہے تھے، ورنہ ہمارے ہاتھ کھولنے پڑتے۔ شام کے قریب سورج ڈھلا تو ہمیں ذرا سکون ملا، ورنہ براہ راست تیز دھوپ میں ہم خود فرائی ہو رہے تھے۔ کریم بھائی اور رمضان چاچا آپس میں بات کر رہے تھے۔ میں ان کے نزدیک تھا، اس لیے ان کی گفتگو سن رہا تھا۔ کریم بھائی نے کہا، مجھے لگ رہا ہے کہ ہم پاکستان کے سمندر سے آگے نکل گئے ہیں۔ اپنے کو بھی ایسا ہی لگ رہا ہے۔ یہ انجن کو پوری رفتار سے چلا رہے ہیں اور کشتی 12 ناٹیکل کی رفتار سے جا رہی ہے۔ اب تک ہم 70-75 ناٹیکل آگے جا چکا ہے۔ جیوانی سے آگے ایران کی سرحد زیادہ دور نہیں ہے، بلکہ مکران کوسٹل کے ساتھ ایران کی طرف یہ پاکستان کا آخری بڑا سمندری قصبہ ہے۔ سمندر میں ہم ذرا اوپر تھے، یعنی جنوب کی سمت تھے، اس لیے ایرانی سرحد کے پاس جانے میں کچھ وقت لگتا۔ میں نے کریم بھائی سے کہا، ہمیں آزاد ہونے کی کوشش کرنی چاہیے۔ کیسے؟ انہوں نے پوچھا۔ اگر آزاد ہو بھی گیا تو ان لوگوں کے پاس پستول ہے، وہ گولی مار دے گا، تب ہم کیا کرے گا؟ اس سوال کا ہمارے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ سمت نے طبی زبان میں کہا، ہم سمندر میں کود جائے گا۔ اڑے چریا، یہ کشتی میں ہے، آرام سے ایک ایک کو مغز میں گولی مارے گا، کیا ہم کشتی سے تیز جا سکتا ہے؟ رمضان نے کہا تو سمت بھی چپ ہو گیا۔ فیض نے ہماری مخالفت کی، ہمیں کچھ نہیں کرنا چاہیے، ورنہ یہ ہمیں مار دیں گے۔ دوسری صورت میں پھر بھی بچنے کا امکان ہے۔ میں دیکھ رہا تھا کہ ان لوگوں نے خود کو ان چاروں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا ہے، جبکہ وہ مجھے رحم کرنے والے کہیں سے بھی نہیں لگ رہے تھے۔ کبھی کبھی وہ سرگوشی میں بات کرنے لگتے اور ہماری طرف معنی خیز نظروں سے دیکھتے تھے۔ میں نوجوان تھا اور ان لوگوں کی طرح تجربے کار نہیں تھا، مگر بابا نے مجھے بہت کچھ سکھایا تھا۔ میرے پاس عقل تھی اور مجھے لگ رہا تھا کہ یہ ہمارے بارے میں کوئی فیصلہ کر چکے ہیں۔ شام کے قریب انہوں نے نیچے سامان والے خانے سے ہمارے بیگ نکالے اور ان کی تلاشی لینے لگے۔ وہ ایک ایک چیز نکال کر دیکھ رہے تھے۔ کریم بھائی کے بیگ سے خاصی رقم نکلی جو انہوں نے اپنے قبضے میں لے لی۔ جس کے بیگ سے جو چیز پسند آتی وہ بلا تکلف ہتھیار لیتے اور باقی سامان بے پرواہی سے ادھر ادھر پھینک رہے تھے، اور بعض چیزیں تو سمندر میں پھینک دی تھیں۔ جب میرے بیگ کی باری آئی تو میں بے چین ہو گیا۔ اس میں کچھ رقم تھی اور میرے کپڑے تھے یا پھر ڈائجسٹ تھے جو میں شوق سے پڑھتا تھا، مگر اصل چیز رانوں کا دیا ہوا حلوہ تھا۔ وہ ان کے ہاتھ آ جاتا تو وہ کسی صورت اسے نہیں چھوڑتے۔ میری خواہش تھی کہ وہ اسے نہ کھائیں، مگر میں کیا کرتا؟ بالآخر تلاشی لینے والے نے شوپر تک رسائی حاصل کی اور اسے کھولنے کی کوشش میں اس نے پھاڑ ڈالا۔ پھر اس نے کلکاری ماری اور اپنے ساتھیوں سے کچھ کہنے لگا۔ وہ سب جھپٹ کر آئے تھے اور دیکھتے ہی دیکھتے انہوں نے تقریباً آدھا کلو حلوے کے ٹکڑے آپس میں بانٹ کر کھا بھی لیے، اور میں دیکھتا رہ گیا۔ ہاتھ پشت پر باندھنے کے بعد انہوں نے ہمیں سیدھا بیٹھنے یا لیٹنے کی اجازت دے دی تھی۔ میں اٹھ بیٹھا تھا اور مجھ سے کچھ دور فیض بھی بیٹھا ہوا تھا۔ تب میں نے فیض کو دیکھا۔ اس کے چہرے پر عجیب سے تاثرات تھے اور وہ پھٹی پھٹی نگاہوں سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے فارسی میں قریب موجود آدمی سے کچھ کہا تو وہ چونکا تھا۔ میں بھی چونکا۔ مجھے یا کسی کو علم نہیں تھا کہ وہ فارسی جانتا ہے۔ فیض آگے بیٹھا تھا۔ کریم بھائی اور رمضان چاچا اس سے دور تھے، اس لیے وہ اس کی بات نہیں سن سکے تھے۔ پھر فیض نے جان کر اپنی آواز آہستہ رکھی تھی۔ ایرانی اٹھ کر اس کے پاس آیا اور اس نے فیض کو گریبان سے پکڑ کر کھینچا اور کچھ بولا۔ فیض خود کو چھڑانے کی کوشش کر رہا تھا۔ پھر اس نے بولتے ہوئے میری طرف دیکھا اور ایرانی میری طرف آیا۔ اس نے پوچھا، حلوے والا بیگ تیرا ہے؟ ہاں میرا ہے۔ ایرانی نے فیض کی طرف اشارہ کیا۔ یہ کہہ رہا ہے کہ اس میں زہر ملا ہے؟ میں دنگ رہ گیا۔ پھر میں نے سنبھل کر کہا، یہ بکواس کرتا ہے، حلوہ میری منگیتر نے بنا کر دیا ہے، اس میں زہر کیسے آ سکتا ہے؟ سب ہماری طرف متوجہ تھے اور غور سے سن رہے تھے۔ کریم بھائی نے بھی فیض کو گھورا، تو چریا ہو گیا ہے کیا؟ ہم سب مصیبت میں اور تجھے مشکری سوجھ رہی ہے؟ فیض کو بھی احساس ہو گیا کہ اس نے کتنی احمقانہ بات کی ہے۔ وہ چپ ہو کر بیٹھ گیا اور ایرانی اپنے ساتھیوں کے پاس واپس چلا گیا۔ وہ سامان نکال کر اس کی تلاشی لے رہے تھے۔
ان کے انداز سے ہم فکر مند ہو گئے تھے، مگر فکر مند ہو کر بھی کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ اچانک ان چاروں میں سے ایک اپنا پیٹ پکڑ کر جھکا اور اس نے اپنے ساتھیوں سے کچھ کہا۔ انہوں نے کہا لگایا تھا۔ کریم بھائی نے آہستہ سے کہا، یہ پیٹ میں تکلیف کا کہہ رہا ہے، بول رہا ہے کہ حلوے میں زہر تھا۔ پیٹ پکڑنے والے کے ساتھی اس کا مذاق اڑا رہے تھے، مگر پھر دوسرا کھڑا ہو گیا۔ اس نے اپنا سر پکڑ لیا اور فارسی میں کچھ کہا۔ کریم بھائی نے ترجمہ جاری رکھا، اسے چکر آ رہا ہے، نظر دھندلا رہا ہے۔ 1 منٹ سے بھی پہلے ان چاروں کی حالت خراب ہونے لگی تھی۔ کوئی پیٹ پکڑ رہا تھا اور کوئی سر۔ پھر ان میں سے ایک چلایا، حلوے میں کچھ تھا، یہ ٹھیک کہہ رہا ہے۔ اس نے فیض کی طرف اشارہ کیا اور ایک ایرانی فیض کی طرف آیا۔ اس نے جھک کر پوچھا، کیا اس میں سچ مچ زہر تھا؟ ہاں، اس میں زہر تھا، فیض بولا، اس کی منگیتر نے ملایا ہے۔ اس نے میری طرف اشارہ کیا۔ کتے اپنا منہ بند رکھ، میں چلایا۔ رانو اور میری شادی ہونے والی ہے، اس لیے تو بکواس کر رہا ہے۔ وہ کیوں زہر ملانے لگی؟ کیونکہ وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہے، فیض زہریلے لہجے میں بولا، تجھ سے نہیں۔ میں پاگل سا ہونے لگا۔ اگر میرے ہاتھ پیر بندھے نہ ہوتے اور میں برابر والوں سے نہ بندھا ہوا ہوتا تو میں فیض پر ٹوٹ پڑتا۔ میں اسے گالیاں دینے لگا، باقی سب بھی اسے سنا رہے تھے۔ ایرانیوں کی حالت ہر گزرتے لمحے خراب ہو رہی تھی۔ مجھ سے بات کرنے والا شخص بولا، لیکن حلوے میں زہر تھا، وہ انہوں نے کھا لیا ہے۔ زہر اسی نے ملایا ہوگا۔ میں نے فیض کی طرف اشارہ کیا۔ یہ میری منگیتر سے شادی کرنا چاہتا تھا، مگر اس کے ماں باپ نے مجھ سے رشتہ کر دیا۔ اس نے زہر ملا دیا ہوگا تاکہ میں مر جاؤں اور یہ رانو سے شادی کر سکے۔ زہر رانو نے ملایا ہے، فیض چلایا۔ وہ مجھ سے محبت کرتی ہے اور تم سے شادی نہیں کرنا چاہتی، اس لیے اس نے حلوے میں زہر ملا کر دیا ہے۔ فیض چلا رہا تھا اور میں بھی چلا چلا کر اسے گالیاں دے رہا تھا۔ باقی لوگ ہمیں خاموش ہونے کو کہہ رہے تھے، مگر ہم کسی کی نہیں سن رہے تھے۔ پھر ایک ایرانی نے اچانک جھکتے ہوئے الٹی کی اور اس کی الٹی میں خون ہی خون تھا۔ یہ دیکھ کر باقی سب دہشت زدہ ہو گئے۔ وہ الٹی کر کے وہیں گر گیا اور بے ہوش ہو گیا۔ ایک ایرانی فیض کی طرف آیا اور اس نے پستول اس پر تان لیا۔ یہ تیرا کیا ہوا ہے؟ فیض دہشت زدہ ہو گیا۔ اس نے انکار کیا، میں نے کچھ نہیں کیا، تو نے ہی زہر ملایا تھا، ایرانی چلایا۔ اس کا ہاتھ کانپ رہا تھا۔ اب دوسرا ایرانی بھی خون والی الٹیاں کر رہا تھا۔ اسی نے ملایا ہے، میں نے بھی کہا، ورنہ اسے کیسے پتہ چلا کہ حلوے میں زہر ہے؟ مجھے رانو نے بتایا تھا، اس نے کہا تھا کہ میں حلوہ نہ کھاؤں۔ کتا، تو جھوٹ بکتا ہے، رمضان چاچا نے کہا۔ میں رانو کو جانتا ہوں، وہ شریف بچی ہے، تو اس پر الزام لگاتا ہے۔ باقی سب بھی فیض کو الزام دے رہے تھے اور اس کی حالت خراب تھی، کیونکہ اگر الزام اس پر آتا تو ایرانی اسے نہیں بخشتے۔ پستول تاننے والے ایرانی نے چاقو نکال کر فیض کے ہاتھ سے بندھی رسی کاٹ دی اور اسے کھینچ کر عرصے پر دوسری طرف لے گیا۔ فیض اس کی منت سماجت کر رہا تھا، مگر اس نے فیض کی ایک نہیں سنی۔ وہ پچھلے عرصے پر گئے تو ہماری نظروں سے اوجھل ہو گئے، کیونکہ درمیان میں کیبن کی چھت آ گئی تھی۔ اس دوران میں تیسرا ایرانی بھی گر گیا تھا۔ ان کی خون آلود الٹیوں سے سارا عرصہ گندا ہو رہا تھا۔ اب ہمیں ایرانی اور فیض نظر نہیں آ رہا تھا، البتہ ایرانی چیخ چیخ کر فیض کو کچھ کہہ رہا تھا۔ اچانک ایک فائر کی آواز آئی اور فیض کی چیخ سنائی دی۔ کچھ دیر پہلے میں اسے گالیاں دے رہا تھا، مگر چیخ پر سب کے ساتھ میرا دل بھی دھک سے رہ گیا تھا۔ پھر ایرانی لڑکھڑاتا ہوا آیا اور اپنے ساتھیوں کو ہلانے لگا، مگر وہ نہیں اٹھے۔ انہیں ہلاتے ہلاتے وہ خود بھی ڈھیر ہو گیا۔ اس دوران میں ہم خود کو آزاد کرنے کی کوشش کرنے لگے تھے۔ چوتھا ایرانی گرا تو ہم نے اپنی کوششیں تیز کر دیں۔ فیض کے برابر میں صابر تھا۔ فیض کی رسی کٹی تو اس کی رسی کسی قدر ڈھیلی پڑ گئی تھی اور اس نے کوشش کر کے سب سے پہلے اپنا ہاتھ آزاد کرایا اور پھر جلدی سے بے سدھ پڑے ایرانی کے پاس سے چاقو لے آیا۔ اس نے سب سے پہلے کریم بھائی کو آزاد کیا اور وہ آزاد ہوتے ہی ایرانیوں کی طرف بڑھا۔ اس نے ان کے ہتھیار قبضے میں لے لیے۔ ان میں سے کوئی مزاحمت کے قابل نہیں تھا۔ صابر ہمیں آزاد کرا رہا تھا۔ رمضان چاچا اور دوسرے کشتی کے اس حصے کی طرف گئے جہاں ایرانی فیض کو لے گیا تھا اور پھر انہوں نے چلا کر کشتی روکنے کو کہا۔ کریم بھائی نے کشتی روک دی۔ فیض پانی میں پڑا تھا اور تقریباً 1 میل دور رہ گیا تھا۔ ہم نے جلدی سے کشتی کا رخ موڑا اور فیض تک پہنچے تھے۔ وہ اوندے منہ پانی میں بے جان تیر رہا تھا اور اس کے سر سے نکلنے والا خون
समंदर के पानी को सुर्ख कर रहा था। बड़ी मुश्किल से एक लकड़ी से खींचकर फैज़ को ऊपर लाए। इसे सर में गोली मारी गई थी और वो फौरन ही मर गया था। इसकी लाश देखकर सभी मुश्तइल हो गए थे। फैज़ ने मेरे साथ बुरा किया था, फिर भी मुझे भी ईरानियों पर गुस्सा आ रहा था, मगर किससे बदला लेते? इसे कत्ल करने वाला तो खुद करीबुल मर्ग था। जहर इतना खतरनाक था कि इनके नाक और मुंह से खून आने लगा था। रमज़ान चाचा इनको देख रहा था, फिर इसने मायूसी से सर हिलाया। कोई नहीं बचेगा, सब मर जाएंगे, बहुत खतरनाक जहर है। मैं कांप कर रह गया। अगर मैं हलवे का एक टुकड़ा भी खा लेता तो इस वक्त इनकी जगह मेरी लाश पड़ी होती। फिर मुझे फैज़ की बात याद आई। इसके झूठ ने इसकी जान ली थी। ना वो ईरानियों से जहर के बारे में झूठ बोलता और ना ही यूं मारा जाता। मैंने समझ से कहा, इसने झूठ कहा था। रानो ऐसा नहीं कर सकती है। 1 महीने बाद तो मेरी इससे शादी है। समद ने सर हिलाया। ये झूठ बोल रहा था अपनी जान बचाने के लिए। अरे छोरा, करीम भाई ने पुकार कर कहा, अभी कोई बात नहीं करेगा, सब चुप करके बैठो। करीम भाई, रमज़ान चाचा और एक और पुराने साथी से मशवरा करने लगा। वो आधे पौन घंटे आपस में बात करते रहे। फिर करीम भाई ने ऐलान किया, अभी हम जीवानी जा रहा है। इधर ये 4 बंदे और फैज़ का लाश हुकूमत के हवाले करेगा। करीम भाई, अगर हुकूमत को बताया कि हलवा मेरा था तो पुलिस मुझे पकड़ लेगी। अरे नहीं जान मोहम्मद, रमज़ान चाचा ने कहा, स्टोरी ये होएगा कि ये 4 आदमी हमें समंदर में इसी हालत में मिले। जब कश्ती पर कब्जा किया तो फैज़ ने रोका और उन्होंने इसे गोली मार दिया। फिर खुद भी इसी तरह मर गए। जहर का नाम नहीं लेना है, क्या समझा? मैंने इत्मीनान का सांस लिया। समझ गया चाचा, अभी बाकी सब भी समझो। पुलिस को क्या बोलना है, वो सबसे अलग अलग बयान लेगा। किसी का बयान अलग हुआ तो सबका शामत आएगा। करीम भाई ने कश्ती का रुख जीवानी की तरफ मोड़ दिया था। उसने ईरानियों से अपनी रकम और दूसरों का सामान वापस ले लिया था। ईरानियों के पास डॉलर्स और अमारात के दरहम निकले थे। करीम भाई ने वो रकम इनके पास रहने दी। उन्होंने कीमती घड़ियाँ और उंगलियों में जवाहरात वाली अंगूठियाँ भी पहन रखी थीं, लेकिन किसी ने इनकी कोई चीज़ नहीं छुई। रमज़ान चाचा सबको सिखा पढ़ा रहा था और फिर सबक की तरह सुन रहा था। वो उस वक्त तक सुनता रहा जब तक मुतमईन नहीं हो गया। हलवे वाला शापर समंदर में फेंक दिया था और हलवा तो बिल्कुल नहीं बचा था। हम निस्फ रात के वक्त जीवानी पहुँचे और उस वक्त तक 4 ईरानी मर चुके थे। कब खामोशी से उनका दम निकल गया पता ही नहीं चला। एक बार रमज़ान चाचा ने इनकी नब्ज़ें देखीं और बुलंद आवाज़ से इन्ना लिल्ला पड़ा तो सब समझ गए। बेशक वो दुश्मन बनकर आए थे और उन्होंने फैज़ को कत्ल किया था, मगर वो इंसान थे। हम सब अफसरदा हो गए थे। जीवानी में करीम भाई ने अक्लमंदी की और पुलिस से पहले कोस्ट गार्ड के ऑफिस रब्ता करके रिपोर्ट की। कोस्ट गार्ड वालों ने पुलिस बुला ली। पुलिस वाले हमें भी मुलविस करना चाह रहे थे, मगर कोस्ट गार्ड के अफसरान दरमियान में आए और हमारी गुलो खलासी हुई। इसके बावजूद हम 2 दिन तक वहाँ रुके रहे। वहीं से फैज़ के बाप को इतला की और वो बेचारा रोता धोता आया था। बेटे को बुरी सोबत से बचाने के लिए उसने करीम भाई के साथ किया था और यहाँ मौत उसका इंतज़ार कर रही थी। वो कार्रवाई के बाद लाश ले गया और हमें भी जाने की इजाज़त मिली। मरने वालों को ईरानी करार देकर ईरान की हुकूमत से रब्ता किया गया था, लेकिन फिर इनका क्या हुआ हमें नहीं मालूम। हम वापस समंदर में आए और जीवानी से आगे फिर शिकार किया। इस बार किस्मत मेहरबान थी और मज़ीद जाल लगाने से सर्द खाना पूरा भर गया था। जीवानी से मज़ीद बर्फ़ ले ली थी, इसलिए मछली बड़ी अच्छी तरह महफूज थी। फिर हमने कराची का सफ़र शुरू किया। सीज़न का आखिर था और इसलिए माल कम आ रहा था और व्यापारी एक दूसरे से बढ़ चढ़कर बोली लगा रहे थे। मछली के बहुत अच्छे दाम मिले। करीम भाई ने मेरे हिस्से की रकम दी तो मैंने कराची से अपनी शादी की ख़रीदारी कर ली। सारी रकम खर्च हो गई और जो साथ लाया था वो भी लग गई, बल्कि कुछ रकम उधार लेनी पड़ी थी। मैं वापस पहुंचा तो अम्मा तारीख ले चुकी थी। इस सफ़र के दौरान में और गांव आने पर भी मैं ख़ुद को यकीन दिलाता रहा था कि फैज़ ने रानो के बारे में झूठ बोला था। करीम भाई ने सबको सख्ती से कह दिया था कि इस बारे में मुँह से एक लफ्ज़ भी मत निकालें। अगर किसी ने बात की तो आइंदा करीम भाई के साथ मछली के शिकार पर नहीं जा सकेगा। मगर बात छुपी नहीं रह सकी। आदमी अपने घर वालों या बीवी बच्चों से तो बात करता ही है,
سب نے کی اور رفتہ رفتہ سارا گاؤں جان گیا کہ کشتی پر کیا ہوا تھا، مگر تقریباً سب کا یہی خیال تھا کہ حلوے میں زہر فیض نے ملایا تھا۔ وہ مجھے مارنا چاہتا تھا۔ زمین سے دور سمندر میں میرا علاج بھی نہیں ہو سکتا تھا، اور زہر کتنا زود اثر تھا کہ اس نے چند گھنٹوں میں ان ایرانیوں کی جان لے لی تھی۔ میرا دل بھی یہی کہتا تھا کہ یہ کام فیض کا ہے، رانو ایسا نہیں کر سکتی تھی، مگر دماغ شک کر رہا تھا۔ وہ سوال اٹھا رہا تھا کہ رانو نے خاص طور سے سمندر میں حلوہ کھانے کو کیوں کہا تھا، اور پھر کسی دوسرے کو حلوہ کھلانے سے کیوں منع کیا؟ اس نے کیوں اصرار کیا تھا کہ حلوہ صرف میں کھاؤں؟ یہ چیز میرے اندر بوجھ سی بن رہی تھی۔ اسے اتارنے کا آسان طریقہ یہ تھا کہ میں رانو سے شادی سے انکار کر دیتا، مگر میں ایسا کر نہیں سکتا تھا۔ رانو سے محبت میرے وجود کا حصہ بن گئی تھی، میں اسے اپنے وجود سے نکال نہیں سکتا تھا۔ میرا دماغ کہتا تھا کہ اسے چھوڑ دے، شاید اسی نے تجھے زہر دیا ہے، مگر دل کہتا تھا کہ اگر اس نے زہر دیا ہے تب بھی تو کھا لیتا، اب بھی دے تو کھا لینا۔ محبت میں جان دینا تو محبت کرنے والوں کا شیوا رہا ہے۔ اسی کشمکش میں شادی کی تاریخ پاس آ گئی۔ میں نے سر پر سہرا سجایا اور رانو کو دلہن بنا کر لے آیا۔ شادی کے شروع دنوں میں رانو نے مجھے ایسی محبت دی، میری ایسی خدمت گزاری کی کہ میں اسے اپنے ہاتھ سے حلوے میں زہر ملاتے دیکھ چکا ہوتا تب بھی بھول جاتا، اور اس وقت تو میں بالکل بھول گیا تھا۔ شادی کے ایک ہفتے بعد شکار پر گیا تھا، مگر میرا دل بالکل نہیں لگا تھا۔ میں نے دن نہیں، لمحے گن گن کر گزارے تھے، اور میرے ساتھی میری کیفیت پر ہنستے تھے، مگر مجھے کسی کی پرواہ نہیں تھی۔ میرے دل و دماغ میں رانو بسی ہوئی تھی۔ جب میں واپس پہنچا تو وہ ماں بننے کی خوشخبری لیے میرا انتظار کر رہی تھی۔ ابھی ہماری شادی کو مشکل سے 1 مہینہ ہی ہوا تھا، پھر اس نے میرے بیٹے کو جنم دیا تو میری کائنات مکمل ہو گئی تھی۔ مجھ سے زیادہ اماں خوش تھی۔ بیٹے کا نام بابا کے نام پر غلام محمد رکھا۔ رانو کا میک اپ پاس تھا، جب چاہتی چلی جاتی۔ ایک بار میں شکار سے آیا تو وہ ماں باپ کے گھر گئی ہوئی تھی۔ میں اس سے ملنے اور اس کے ماں باپ کو سلام کرنے چلا گیا۔ غلام محمد چلنے پھرنے والا ہو گیا تھا، اور جیسے ہی میں اندر داخل ہوا وہ دوڑ کر مجھ سے لپٹ گیا۔ میں نے اسے پیار کیا، سب سے ملا۔ مالک چاچا نے کھانے پر روک لیا۔ کچھ دیر بعد صحن میں دسترخوان بچھا دیا اور کھانا لگا دیا تھا۔ ہم کھانا کھا رہے تھے اور غلام محمد آس پاس دوڑ رہا تھا۔ تب میری ساس یعنی چاچی نے کہا، رانو، بچے کا خیال رکھ، ادھر بہت تیز چوہے مار زہر پڑا ہے، یاد ہے تیرا بابا لایا تھا جب گھر میں چوہے بہت آنے لگے تھے؟ مالک چاچا نے سر ہلایا۔ تیری ماں ٹھیک کہہ رہی ہے، خالص زہر ہے، آدمی کھا لے تو مشکل سے بچتا ہے، 3-4 گھنٹے میں خلاص ہو جاتا ہے۔ تب میں نے چونک کر رانو کی طرف دیکھا اور اس کا چہرہ فک ہو گیا تھا۔ پھر اس نے جھپٹ کر غلام محمد کو پکڑ لیا۔ بابا میں تو بھول گئی تھی۔ اڑے تیرے پاس ہی تو رکھوایا تھا چری، پھر بھی بھول گئی؟ مالک چاچا نے ہنس کر کہا۔ سب آپس میں ہنس بول رہے تھے اور میں خاموشی سے کھانا کھا رہا تھا۔ چاچی نے کہا کہ وہ آج ہی زہر گٹر میں پھینک دے گی، کیونکہ چوہے اب نہیں آتے تھے۔ جب میں اور رانو گھر آئے تو رانو چپ چپ سی تھی، البتہ جب میں نے اسے بات شروع کی تو وہ بھی بولنے لگی۔ اگلے دن تک بظاہر سب ٹھیک ہو گیا تھا، لیکن میرے اندر کچھ ٹھیک نہیں رہا تھا۔ اس کے بعد جب رانو میرے سامنے کھانا یا کھانے کی کوئی چیز رکھتی تو میرے دماغ میں لازمی آتا تھا کہ اس میں زہر تو نہیں ہے۔ میں اس سوچ سے جتنا پیچھا چھڑانے کی کوشش کرتا ہوں، یہ اتنا ہی میرے ذہن سے چپکتی ہے، اس لیے کہ وہ ایک بار خطا کر چکی تھی، دوبارہ بھی یہ خطا سرزد ہو سکتی تھی۔